दुखी हो, दिल उदास है, सुकून चाहती हो तो ज़हन नशीन कर लो, इंसान से नहीं मिलेगा। आओ रब के तरफ, नमाज पढ़ कर दुआ करो, आंखें बंद करके दरूद शरीफ पढ़ो, सुकून आ जाएगा, उदासी ख़त्म हो जाएगी। देखो उदास मत हो, अल्लाह संभाल लेगा, वो ठीक कर देगा सब। जितना किसी के पीछे भागोगे उतनी ही कदर खो दोगे अपनी। अभी तो वो मुकाम आना है जहाँ अल्लाह पाक ने तुम्हें तुम्हारी मांगी हुई हर चीज़ से नवाज देगा। वो जो तुमसे ले लिया गया है, हो सकता है उसका जाना ही तुम्हारे लिए बेहतर हो, इसलिए अल्लाह पर भरोसा रखो, उसने तुम्हारे लिए बेहतरीन सोचा होगा। बस थोड़ा सा सब्र और जल्द दुआएं कबूल होने वाली हैं। फिर लोगों के रवैये तुम्हें डिप्रेशन में नहीं डालेंगे और तुम्हारी चाहत तुम्हें दे दी जाएगी। यकीन रखो और मांगना मत छोड़ना। हर खुशी भी अल्लाह को बताया करो, जैसे हर दुख बताते हो। ऐसे रब से ताल्लुक़ मजबूत होगा और हमेशा सुकून में रहोगे। मायूस क्यों हो गए हो? अल्लाह तो किस्मत का लिखा बदल सकता है। जो नसीब में नहीं है उसे नसीब का हिस्सा बना सकता है। देखो अपनी दुआओं को मामूली न समझो, जल्द ही तुम कबूलियत की खुशखबरी पाओगे। कभी कभी बिला वजह उदासी या बेचैनी सी महसूस होती है ना, असल में तुम्हारा दिल ज़िक्र इलाही मांग रहा होता है। रब को याद करो, दुआ करो, देखना सुकून आ जाएगा। क्यों हो परेशान अपनी ज़िंदगी से, जब साथ है अल्लाह हर मामले में वो संभाल लेगा इंशाअल्लाह। मायूस होकर ये जो तुम दुआ मांगना तर्क कर चुके होते हो, एक वक्त आता है वो इतनी अच्छे अंदाज में कुन कहता है कि तुम सजदा शुक्र में चले जाओगे। बस तुम दुआ करना कभी न छोड़ना, अपने रब से बातें करना कभी न छोड़ना। अल्लाह की तवज्जो तो मुसलसल तुम्हारी तरफ हो। तुम तौबा करो तो सही, अपनी चाहत मांगो तो सही, न मिलने की खौफ को दिल से निकाल दो। वो रब्बुल आलमीन ऐसे अता करेगा कि तुम देखते रह जाओगे। सब कुछ है लेकिन फिर भी सुकून नहीं है। जानते हो क्यों? क्योंकि हम सब कुछ जिस्म के लिए कर रहे हैं। सबके सुकून का ताल्लुक़ रूह से और रूह का सुकून खुद को अल्लाह से जोड़ने पर मिलेगा। तौबा करके अल्लाह से ताल्लुक़ मजबूत कर लो, सुकून आ जाएगा। अल्लाह से हमेशा खूबसूरत गुमान रखो। फ़कत एक वही ज़ात है जो अंधेरों में दिया जलाए रखने पर कादिर है, और बस वही है जो मुस्तरब दिलों को सुकून बख्शता है। जब रब की तरफ से कुन होगा, फिर कोई भी दुआ फ़यकुन से महरूम नहीं रहेगी इंशाअल्लाह। जो दुआएं बार बार ज़ुबान पर आती है, रब उन्हें नसीब का हिस्सा बना देता है। नमाज और दुआ के बावजूद भी अजीब सी बेचैनी है, दिल उदास रहता है, कुछ करने को दिल नहीं करता। सुनो, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह देख रहा है और तुम्हें मांगता देखकर खुश हो रहा है। वो जल्द ही तुम्हें ऐसी नवाजेगा कि तुम खुश हो जाओगी। तुम्हारी सारी बेचैनी और बेसकूनी दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। मुश्किल वक्त किसी पर भी आ सकता है। अगर आप मुश्किल में किसी की मदद करोगे तो अल्लाह आपको आने वाली मुश्किलात से महफूज रखेगा। हाँ, मान लिया ज़िंदगी ने थका दिया है, पर देखो हिम्मत ना हारना, अल्लाह से मांगना न छोड़ना। अल्लाह तुम्हारा सब्र टूटने से पहले कुन कह देगा। देखो, तुम्हारा दुखों से थक जाना गलत नहीं है, बस मायूसी गलत है। रब के कुन पर यकीन रखो, बहुत जल्द गम दूर हो जाएगी इंशाअल्लाह। अगर तुम अल्लाह पर यकीन रखोगी तो कहीं न कहीं से वसीला बनाकर तुम्हारे सामने ले आएगा। बस कोशिश और दुआ जारी रखो, बाकी अल्लाह संभाल लेगा। परेशान न हो, अल्लाह अपने महबूब बंदों को ही आजमाइश में डालता है और फिर खुद ही निकलने के असबाब बना देता है।
تو پھر گھبرانا کیوں جب اللہ ساتھ ہے؟ اپنے رب کا شکر گزار ہونے کے لیے اگر کوئی وجہ درکار ہے تو اپنی چلتے ہوئی نفس پہ ہاتھ رکھ لیں۔ مشکل وقت میں آگے پیچھے کسی کا راہ مت دیکھیے، کوئی نہیں آنے والا۔ اللہ سے رجوع کریں، کیونکہ جہاں انسان کا حوصلہ ختم ہوتا ہے وہاں سے رحمت خداوندی شروع ہوتی ہے۔ کبھی کبھی دیری میں ہی بھلائی ہوتی ہے، کیونکہ اللہ زیادہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا اور کب ملنا بہتر ہے۔ کیا پریشانی آنے سے پہلے تم خوش نہیں تھے؟ تو وہ خوشی تمہیں کس نے دی تھی؟ یقیناً اللہ نے دی تھی نا۔ تو کیا اب وہ تمہیں پریشانی سے نہیں نکال سکتا؟ ارے یقین رکھو، وہ رب تمہاری مشکل دور کر دے گا۔ جیسے بھی حالات ہو دعا مانگتے رہو، خیر مانگتے رہو، معاوضہ ہونے میں دیر نہیں لگتی، بہترین وقت پر اللہ کن فرما دے گا۔ وہ جس کا نام ہی الوکیل ہے، یعنی کام بنانے والا، پھر وہ کیسے تمہاری کہانی کو ادھورا رہنے دے سکتا ہے؟ اور انشاءاللہ آج نہیں تو کل ہم اپنی تمام مانگی گئی دعاؤں پر کن کی رحمتیں برستی دیکھیں گے۔ دیری رب کے طرف سے انکار نہیں ہوتا، بلکہ تمہیں بہترین دینے کی تیاری ہوتی ہے۔ درود شریف پڑھنے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بڑھتی ہے اور دعائیں قبول ہوتی ہے۔ بے شک اللہ کافی ہے، دوست کے طور پر بھی اور مددگار کے طور پر بھی۔ پریشان کیوں ہوتے ہو اپنی زندگی سے؟ اللہ ہے نا، سنبھال لے گا انشاءاللہ۔ ایک سا وقت کبھی نہیں رہتا، دن بگڑتے ہیں، سنورتے ہیں، گزر جاتے ہیں۔ دعا میں تمہاری آنکھ سے بہنے والے آنسو قبولیت کے طرف تیزی سے بڑھنے والی قدم ہوتی ہیں۔ یہ قدم جلد تمہیں قبولیت تک لے جائے گی انشاءاللہ۔ تم اپنی دعاؤں پر یقین رکھو، اللہ راستہ بنا رہا ہے، لوگوں کی سازشیں ناکام کر رہا ہے، جلد تم اس کی توفیق سے اپنی منزل کو پالو گے۔ زندگی سے ضد کرنا چھوڑ دو، کچھ سیلے اس جہاں کے لیے نہیں ہوتے۔ سبھی خواہشات اس دنیا میں پوری ہونے لگی تو پھر اگلے جہاں کے لیے کیا باقی رہ جائے گا؟ اپنی زندگی سے شکوے اور مایوسی نکال دیں، اللہ آپ سے خوش ہو کر بہت جلدی دعائیں قبول کر لے گا۔ تمہارا مسلسل ایک ہی دعا کرنا لیکن قبولیت میں دیری ہونا اصل میں اشارہ ہے کہ بہترین وقت پر اللہ قبول کر لے گا۔ تم اپنا فیصلہ اللہ پر چھوڑ دو، وہ دنیا اور اس کے لوگوں کو بدلنے پر قادر ہے۔ پھر تمہارے نصیب کیوں نہیں بدلے گا اور کیوں نہیں کرے گا وہ عطا جو تم چاہتے ہو؟ صرف ایک کن کی دیر ہے، پھر تمہاری ہر دعا قبول ہو جائیں گی، اور یہ دیر تمہارے حق میں بہتر ہے، کیونکہ رب کے فیصلے ہمارے حق میں کبھی غلط نہیں ہوتے۔ دکھوں کی ایک بات بہت اچھی ہے، یہ خوشیاں ساتھ لاتے ہیں۔ جیسے قرآن میں اللہ نے کہا ہے کہ بے شک مشکل کے بعد آسانی ہے، تو اپنے مشکل وقت سے پریشان نہ ہو، جلد دعائیں قبول ہوں گی اور مشکلات دور ہو جائیں گی۔ تم بس دعا کرو، قبولیت میں دیری کا سوچ کر مایوس مت ہو، وقت ثابت کر دے گا کہ اللہ کے طرف سے یہ دیری تمہارے حق میں کتنی بہتر تھی۔ یقین رکھو اللہ بہترین سے نوازے گا انشاءاللہ۔ جس نے اللہ کی محبت کو سمجھا اور اللہ کو اپنا دوست بنایا، اس کے لیے اللہ نجات کا راستہ وہاں سے بنائے گا جہاں سے اس نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ دیکھو اداس مت ہو، اللہ سنبھال لے گا، وہ ٹھیک کر دے گا سب۔ جتنا کسی کے پیچھے بھاگو گے اتنی ہی قدر کھو دو گے اپنی۔ دکھی ہو، دل اداس ہے، سکون چاہتی ہو تو ذہن نشین کر لو، انسان سے نہیں ملے گا، آؤ رب کے طرف، نماز پڑھ کر دعا کرو، آنکھیں بند کر کے درود شریف پڑھو، سکون آ جائے گا، اداسی ختم ہو جائے گی۔